मत्ती की अंजील उसका 23 बाब और पहली आयत। उस वक़्त यसु ने भीड़ से और अपने शागिर्दों से ये बातें कहीं। आयत नंबर 2 कि फ़कीहा और फरीसी मूसा की गद्दी पर बैठे हैं। आयत नंबर 3 बस जो कुछ वो तुम्हें बताएं वो सब करो और मानो, लेकिन उनके से काम ना करो, क्योंकि वो कहते हैं और करते नहीं। आयत नंबर 4 वो ऐसे भारी बोझ जिनको उठाना मुश्किल है बांध कर लोगों के कंधों पर रखते हैं, मगर आप उनको अपनी उंगली से भी हिलाना नहीं चाहते। आयत नंबर 5 वो अपने सब काम लोगों को दिखाने को करते हैं, क्योंकि वो अपने तवीज़ बड़े बनाते और अपनी पोशाक के किनारे चौड़े करते हैं। आयत नंबर 6 और ज़ियाफ़तों में, सदर नशीनी और इबादत खानों में आला दर्जा की कुर्सियाँ। आयत नंबर 7 और बाज़ारों में सलाम और आदमियों से रब्बी कहलाना पसंद करते हैं। आयत नंबर 8 मगर तुम रब्बी ना कहलाओ, क्योंकि तुम्हारा उस्ताद एक ही है और तुम सब भाई हो। 9 और ज़मीन पर किसी को अपना बाप ना कहो, क्योंकि तुम्हारा बाप एक ही है जो आसमानी है। 10 और ना तुम हादी कहलाओ, क्योंकि तुम्हारा हादी एक ही है, यानी मसीह। आयत नंबर 11 लेकिन जो तुम में बड़ा है वो तुम्हारा खादम बने। आयत नंबर 12 और जो कोई अपने आप को बड़ा बनाएगा वो छोटा किया जाएगा, और जो अपने आप को छोटा बनाएगा वो बड़ा बनाया जाएगा। आयत नंबर 13 ऐ रियाकार, फकीहो और फरीसियो, तुम पर अफसोस कि आसमान की बादशाही लोगों पर बंद करते हो, क्योंकि ना तो आप दाखिल होते हो और ना दाखिल होने वालों को दाखिल होने देते हो। आयत नंबर 14 ऐ रियाकार, फकीहो और फरीसियो, तुम पर अफसोस कि तुम बेवाओं के घरों को दबा बैठते हो और दिखावे के लिए नमाज को तूल देते हो, तुम्हें ज़्यादा सज़ा होगी। आयत नंबर 15 ऐ रियाकार, फकीहो और फरीसियो, तुम पर अफसोस कि एक मुरीद करने के लिए तरी और खुश्की का दौरा करते हो, और जब वो मुरीद हो चुकता है तो उसे अपने से दूना जहन्नम का फर्जंद बना देते हो। आयत नंबर 16 ऐ अंधे राह बताने वालों, तुम पर अफसोस जो कहते हो कि अगर कोई मकदस की कसम खाए तो कुछ बात नहीं, लेकिन अगर मकदस के सोने की कसम खाए तो उसका पाबंद होगा। आयत नंबर 17 ए अहमको और अंधो, सोना बड़ा है या मकदस, जिसने सोने को मुकद्दस किया? और फिर कहते हो कि अगर कोई कुर्बानगाह की कसम खाए तो कुछ बात नहीं, लेकिन जो नज़र उस पर चढ़ी हो अगर उसकी कसम खाए तो उसका पाबंद होगा। आयत नंबर 19 ए अंधो, नज़र बड़ी है या कुर्बानगाह जो नज़र को मुकद्दस करती है? आयत नंबर 20 बस जो कुर्बानगाह की कसम खाता है वो उसकी और उन सब चीज़ों की जो उस पर हैं कसम खाता है। आयत नंबर 20 बस जो कुर्बानगाह की कसम खाता है वो उसकी और उन सब चीज़ों की जो उस पर हैं कसम खाता है। आयत नंबर 21 और जो मकदस की कसम खाता है वो उसकी और उसके रहने वाले की कसम खाता है। आयत नंबर 22 और जो आसमान की कसम खाता है
وہ خدا کے تخت کی اور اس پر بیٹھنے والے کی قسم کھاتا ہے۔ آیت نمبر 23، اے ریاکار فقیہو اور فریسیو، تم پر افسوس کہ پودینہ اور سونف اور زیرہ پر تو دے یکی دیتے ہو، پر تم نے شریعت کی زیادہ بھاری باتوں یعنی انصاف اور رحم اور ایمان کو چھوڑ دیا ہے۔ لازم تھا کہ یہ بھی کرتے اور وہ بھی نہ چھوڑتے۔ آیت نمبر 24، اے اندھے راہ بتانے والو، جو مچھر کو تو چھانتے ہو اور اونٹ کو نگل جاتے ہو۔ آیت نمبر 25، اے ریاکار فقیہو اور فریسیو، تم پر افسوس کہ پیالے اور رکابی کو اوپر سے صاف کرتے ہو، مگر وہ اندر لوٹ اور ناپرہیزگاری سے بھرے ہیں۔ آیت نمبر 26، اے اندھے فریسی، پہلے پیالے اور رکابی کو اندر سے صاف کر تاکہ اوپر سے بھی صاف ہو جائے۔ آیت نمبر 27، اے ریاکار فقیہو اور فریسیو، تم پر افسوس کہ تم سفیدی پھری ہوئی قبروں کی مانند ہو، جو اوپر سے تو خوبصورت دکھائی دیتی ہیں مگر اندر مردوں کی ہڈیوں اور ہر طرح کی نجاست سے بھری ہیں۔ آیت نمبر 28، اسی طرح تم بھی ظاہر میں تو لوگوں کو راست بازی دکھاتے ہو مگر باطن میں ریاکار اور بے دینی سے بھرے ہو۔ آیت نمبر 29، اے ریاکار فقیہو اور فریسیو، تم پر افسوس کہ نبیوں کی قبریں بناتے اور راست بازوں کے مقبرے آراستہ کرتے ہو۔ آیت نمبر 30، اور کہتے ہو کہ اگر ہم اپنے باپ دادا کے زمانہ میں ہوتے تو نبیوں کے خون میں ان کے شریک نہ ہوتے۔ آیت نمبر 31، اس طرح تم اپنی نسبت گواہی دیتے ہو کہ تم نبیوں کے قاتلوں کے فرزند ہو۔ آیت نمبر 32، غرض اپنے باپ دادا کا پیمانہ بھر دو۔ آیت نمبر 33، اے سانپو، اے افی کے بچوں، تم جہنم کی سزا سے کیوں کر بچو گے؟ اس لیے دیکھو میں نبیوں اور داناؤں اور فقیہوں کو تمہارے پاس بھیجتا ہوں، ان میں سے تم بعض کو قتل اور مصلوب کرو گے اور بعض کو اپنے عبادت خانوں میں کوڑے مارو گے اور شہر بشہر ستاتے پھرو گے۔ آیت نمبر 35، تاکہ سب راست بازوں کا خون جو زمین پر بہایا گیا تم پر آئے، راست باز حابل کے خون سے لے کر برکیہ کے بیٹے زکریا کے خون تک، جسے تم نے مقدس اور قربان گاہ کے درمیان قتل کیا۔ آیت نمبر 36، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ یہ سب کچھ اس زمانے کے لوگوں پر آئے گا۔ آیت نمبر 37، اے یروشلم، اے یروشلم، تو جو نبیوں کو قتل کرتا اور جو تیرے پاس بھیجے گئے ان کو سنسار کرتا ہے، کتنی بار میں چاہا کہ جس طرح مرغی اپنے بچوں کو پروں تلے جمع کر لیتی ہے اسی طرح میں بھی تیرے لڑکوں کو جمع کر لوں، مگر تم نے نہ چاہا۔ آیت نمبر 38، دیکھو تمہارا گھر تمہارے لیے ویران چھوڑا جاتا ہے۔ آیت نمبر 39، کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ اب سے مجھے پھر ہرگز نہ دیکھو گے جب تک نہ کہو گے کہ مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ آمین۔